अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। वेलकम टू मिशी मीम वीलॉग्स। हमारा चैनल आपको यकीनन बहुत पसंद आ रहा होगा, तो इसी चीज़ को बढ़ाते हुए आज मैं लाया हूँ आपके लिए एक स्टोरी, और वो भी उर्दू में। तो आइए चलो स्टार्ट करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम अरसल होता था, अरसल स्कूल जाता था। एक दिन जब अरसल स्कूल से वापस आया तो उसने कहा, अम्मी मेरी उस्तानी ने मुझे कहा है कि कल एक साफ़ सुथरा रुमाल लाजमी स्कूल लेकर आना है। अम्मी बोली, मैंने भी यही सोचा था, मेरे पास रुमाल तो बहुत सारे हैं। आप ऐसा करना, कल उनमें से एक अच्छा सा रुमाल स्कूल ले जाना। अगले दिन अरसल ने सुबह एक नहायत खुश रंग और साफ़ सुथरा रुमाल निकाला। वो बेहद खुश था कि आज स्कूल में अपनी उस्तानी को ये रुमाल दिखाएगा। उसने रुमाल तय करके अपने हाथ में पकड़ लिया, लेकिन रास्ते में अरसल को पुल पर चढ़ना पड़ा। उसने अपना रुमाल बहुत एहतियात के साथ पुल की सीढ़ियों पर रखा और जूते के फीते सख्ती से बांधे। इस दौरान वो अपना रुमाल पुल पर ही भूल गया। जब वो स्कूल पहुंचा तो उसने देखा कि उसके पास तो रुमाल नहीं है। उसकी टीचर इतनी देर में आ गई और उसने पूछा, अरसल क्या रुमाल लाए हो? अरसल बोला, जी मैम, बिल्कुल लाया हूँ। अरसल ने रुमाल निकाल कर मिस को दिखाना चाहा, लेकिन ना तो उसके हाथ में रुमाल था और उसने अपनी जेब देखी तो जेब में भी रुमाल नहीं था। अरसल ने अपने माथे पर हाथ मारा और परेशान होकर बोला, ओहो, मैं तो अपना रुमाल पुल पर ही छोड़ आया था। खैर टीचर ने उसको बहुत डांटा। स्कूल से छुट्टी के बाद अरसल सीधा उस तरफ गया जहां उसने रुमाल छोड़ा था। वहां उसे रुमाल के छोटे छोटे टुकड़े पुल के पास मिल गए। पुल के पास से एक गाय का रेवड़ गुजर रहा था। एक गाय ने पुल के ऊपर रखा हुआ रुमाल देखा तो खाने की कुछ चीज़ समझकर मुंह में डाल लिया, मगर फिर चबा कर वहीं थूक दिया। वो गाय को बिल्कुल भी मज़े का नहीं लगा होगा। अब रुमाल तो बेकार हो चुका था। अगली सुबह अरसल ने अपनी दराज से एक और रुमाल निकाला और खुद से कहा, मैं इसकी एक गिरा बांध लेता हूँ ताकि रुमाल मुझे स्कूल ले जाना याद रहे। फिर अरसल ने उस रुमाल की एक गिरा अपने हाथ पर बांध ली। वो खुशी खुशी स्कूल जा रहा था कि अचानक उसकी नज़र एक खूबसूरत तितली पर पड़ी। स्कूल पहुंचने में अभी वक्त था, इसलिए वो तितली के पीछे दौड़ने लगा। वो उस तितली को हर कीमत पर पकड़ना चाहता था। अचानक तितली रुकी और एक फूल के ऊपर बैठ गई। अरसल ने एहतियात से अपना रुमाल नीचे घास पर रखा और तितली की तरफ लपका, लेकिन तितली हवा में ही ऊपर की जानिब उड़ गई। अरसल ने जलाकर माथे पर हाथ मारा, फिर स्कूल की तरफ जाने वाले रास्ते पर मुड़ गया। तुम्हारा रुमाल कहाँ है अरसल? मैम ने उससे पूछा। मैम, अरसल ने फ़ख्र से जवाब दिया, मैंने अपने रुमाल में एक गिरा बांध ली थी ताकि मुझे रुमाल याद रहे। देखा मैम, कितना चालाक हो गया हूँ ना मैं। ठीक है, अब मुझे दिखा भी दो, मिस ने कहा। अरसल शर्मिंदा हो गया क्योंकि रुमाल तो उसने घास पर ही छोड़ दिया था। मैम को बहुत गुस्सा आया और गुस्से से बोली, मेहरबानी करके कल ज़रूर याद से लेकर आना, नहीं तो बहुत पिटाई होगी। अगली सुबह अरसल ने एक और रुमाल निकाला, क्योंकि वो रुमाल जो उसने घास पर ही छोड़ दिया था तलाश नहीं कर पाया क्योंकि हवा उसे उड़ाकर ले गई थी। इस मर्तबा मैं अपना रुमाल ज़रूर लेकर जाऊंगा और स्कूल पहुंचने तक अपने हाथ से नहीं छोड़ूंगा। उसने पक्का अज़म किया और घर से निकल गया। पीछे से उसकी अम्मी ने उसे पुकारा, बेटा अरसल, ये खत रास्ते में जाते हुए पोस्ट कर देना। हाँ, क्यों नहीं अम्मी। अरसल ने खत लिया और जल्दी जल्दी चलने लगा। उसे याद आया कि आज मैथ की टीचर ने कहा था कि तमाम बच्चे कल 6 का टेबल याद करके आएंगे। तो वो ये याद करते हुए जा रहा था, 6 1s are 6, 6 2s are 12, 6 3s are 18। ये चीज़ें पढ़ते पढ़ते वो पोस्ट ऑफिस पहुंच गया। पोस्ट ऑफिस उसने जाकर खत पोस्ट कर दिया और खुशी खुशी स्कूल जाने लगा कि आज तो मुझे अपना टेबल भी याद है और मेरे पास रुमाल भी मौजूद है। जब वो स्कूल पहुंचा तो टीचर ने कहा, मुझे उम्मीद है अरसल तुम आज ज़रूर अपना रुमाल लाए होगे। जी मैम, अरसल ने खुश होते हुए कहा, मैंने इसे सारा वक्त अपने हाथ में ही रखा। ये देखें। अरसल ने जब अपना हाथ आगे किया तो उसके हाथ में खत था। मैम ने उसे हैरानी से देखा और बोली, क्या ये जादू का रुमाल है जो खत बन गया है? शायद। अरसल हकलाया, ओ मेरे खुदा, मैंने तो खत की बजाय रुमाल पोस्ट कर दिया। अरसल, मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रही हूँ, कल एक साफ़ सुथरा रुमाल तुम्हारे पास ज़रूर होना चाहिए। मैम ने बहुत ही ज़्यादा गुस्से से अरसल को कहा। अगले दिन अरसल ने एक और रुमाल अपनी दराज से निकाला और वो रुमाल अपनी पॉकेट में रख लिया। उसका ख्याल था कि अगर वो रुमाल अपनी पॉकेट में रखेगा तब भी उसे हिफाजत से स्कूल तक ले जा पाएगा।
اگلے روز وہ خرامہ اسکول کی طرف جا رہا تھا، لیکن اچانک چلتے چلتے وہ نہ جانے کیسے ٹھوکر کھا کر گر پڑا۔ اس کا گھٹنا چھل گیا اور دونوں ہاتھ مٹی سے لتھڑ گئے۔ ارسل نے اپنا رومال نکالا اور اپنے گھٹنے اور ہاتھوں کو صاف کر لیا۔ جب وہ اسکول پہنچا تو اس نے فخریہ انداز میں اپنا رومال اپنے ٹیچر کے سامنے لہرایا۔ ٹیچر بولی، ارسل یہ کیا ہے؟ گندا، بدبودار، چیتھڑا رومال ایسا ہوتا ہے؟ میں نے تم سے کہا بھی تھا کہ صاف ستھرا رومال لانا۔ ان کی آواز غصے سے کانپ رہی تھی۔ صاف ستھرا رومال کل صبح لازمی لے کر آنا، ورنہ سزا کے لیے تیار رہنا۔ ارسل بیچارہ پورا راستہ روتا رہا۔ جب وہ گھر پہنچا تو اس کی امی نے پوچھا، کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہے ہو؟ کیا کسی سے لڑائی ہو گئی ہے؟ ارسل نے روتے روتے تمام بات امی کو بتا دی۔ یہ سن کر وہ خفا بھی ہوئی اور مزید اس لیے ناراض ہوئی کہ جب ان کو معلوم ہوا کہ وہ اپنا ہیٹ بھی کھو چکا ہے۔ او ارسل میرے بچے، تم اتنے بے وقوف اور بھلکڑ کیوں ہو؟ وہ افسردگی سے بولی، خیر یہ تمہارے ابو کا رومال ہے۔ چونکہ تم اپنے تمام رومال برباد کر چکے ہو اور ساتھ میں اپنا ہیٹ بھی کھو چکے ہو، اور آج کل گرمی بھی بہت ہے، تو اب میں ایسا کرتی ہوں کہ میں رومال کے کونے پر گرہ لگا کر تمہارے لیے ایک ہیٹ سا بنا دیتی ہوں، جسے پہن کر تم سکول جاؤ گے۔ اگر تم اس سے مسلسل پہنے رہے تو یہ تم سے کبھی دور نہیں جائے گا۔ وہ اسے ایک ایک بات تفصیل سے سمجھا رہی تھی۔ سائمن ارسل رومال کا ہیٹ پہن کر بے حد خوش نظر آیا۔ اس کے ابو کا رومال بہت بڑا تھا، وہ سرخ و سفید ڈیزائن کے ساتھ بڑا پیارا لگ رہا تھا۔ ارسل اس خوبصورت رومال کو پہن کر اپنے آپ کو بہت خوش قسمت تصور کر رہا تھا، لیکن جب وہ سکول پہنچا تو یہ بات بھول ہی گیا کہ اس کے سر پر وہ رومال ہے۔ اپنا رومال دکھاؤ، میم نے بہت ہی سخت لہجے میں پوچھا۔ ارسل نے اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈالا تو وہ خالی تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا لیکن رومال کہیں پہ بھی نظر نہ آیا۔ اس نے ٹیچر کو کن اکھیوں سے دیکھا۔ ارسل، ٹیچر نے چیخ کر کہا، تم آج پھر سے رومال نہیں لائے؟ میم، ارسل نے گھبرا کر کہا، میں آج لے کر آیا تھا۔ یقیناً میں لایا تھا، لیکن کہاں گیا؟ رہنے دو، اپنا ہیٹ اتارو اور سزا کے لیے تیار ہو جاؤ، میں آج تمہیں دھوپ میں کھڑا کر دوں گی، میم نے غصے سے کہا۔ ارسل نے بیچارگی سے اپنا سرخ و سفید ہیٹ اتارا اور ہیٹ اتارتے ہی وہ اچھل پڑا۔ یہ ہیٹ اس کے ابو کا خوبصورت رومال تھا۔ ٹیچر، یہ رہا میرا رومال، وہ خوشی سے لرزتے ہوئے بولا۔ میں اسے پورا راستہ ہیٹ کی طرح پہن کر آیا تھا، اور یہ دیکھیں، یہ بالکل صاف ستھرا ہے۔ ٹھیک ہے ارسل، آج تم نے خود کو سزا سے بچا لیا، لیکن یاد رکھو تمہیں آئندہ بھی رومال اپنے ساتھ لانا ہے۔ تم اپنی امی سے کہنا کہ وہ تمہارا رومال تمہاری جرسی سے پن کر دیں، تاکہ تم روز حفاظت سے رومال اسکول لے کر آؤ اور مجھے دکھا سکو۔ ارسل کی امی اس دن گھر پر نہیں تھی، وہ اپنے ماموں کے گھر گئی ہوئی تھی۔ ارسل نے خود ہی ایک سیفٹی پن تلاش کی اور اپنے رومال کو پن کیا، لیکن ایک بار پھر ارسل نے غلطی کر دی اور اس نے اس بار اپنے چھوٹے بھائی کا سفید کوٹ پن کر دیا۔ اب آپ کا کیا خیال ہے ارسل کے ساتھ کیا ہوا ہوگا؟ تو فرینڈز، یہ سوچنا اب آپ کا کام ہے۔ کہانی یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر نئی سٹوری کے ساتھ ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ لیکن جانے سے پہلے میرا چینل لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔